Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Engineer Adnan Munir, the admin of Munir Academy. आज मैं आप लोगों के साथ अपने QC इलेक्ट्रिकल ट्रेनिंग सीरीज़ में दूसरे वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ एमआईआर के बारे में, which is one of the most important step in QC electrical for Saudi Aramco projects. MIR mean Material Inspection Request. तो चलो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम MIR की डेफिनेशन को देखते हैं कि व्हाट इज़ मीन बाय MIR। तो डेफिनेशन को अगर हम देखें तो इसका मतलब ये है कि इट इज़ अ फॉर्मल QA/QC डॉक्यूमेंट used to request inspection of construction materials before they are used on the site. Material inspection request यानी ये एक बाज़ाब्ता दस्तावेज़ होती है जो कंट्रैक्टर या QC इंजीनियर जमा करवाता है ताकि सऊदी अरामको के मंसूबों में कंस्ट्रक्शन के लिए इस्तेमाल होने वाले जितने भी मटीरियल्स हैं उनकी जांच और मंजूरी की जा सके। इसके बाद वाई इज़ MIR इम्पॉर्टेंट, ये क्यों अहम है। तो MIR ensures material quality, safety and compliance with Aramco standards such as size, SAMs and approved vendor lists. इसका मतलब ये है कि MIR ये बात इंश्योर करता है, ये यकीनी बनाता है कि तमाम इलेक्ट्रिकल और जितने भी कंस्ट्रक्टिव मटेरियल्स हैं जैसे केबल्स, ब्रेकर्स, कंड्यूट, पैनल वगैरह, ये सब इनकी क्वालिटी, सेफ्टी वगैरह चेक की जा सके, इनको यकीनी बनाया जा सके और इनकी अरामको के जो जितने भी स्टैंडर्ड्स है, साइज़, सैम्स वगैरह, जितने भी बैनुल अक़वामी कोड्स है, IEC, NEC और IEEE, नीमा वगैरह, उनको कंपेयर कर सके और जितने भी अप्रूव्ड वेंडर लिस्ट है उसके साथ चेक कर सके। तो MIR ही की वजह से सारा कुछ इंश्योर हो जाता है। इसके बाद जितने भी आइटम MIR में इंक्लूडेड है वो अगर हम देखें तो इसमें जो कॉमन इलेक्ट्रिकल मटेरियल्स हैं जो चेक किए जाते हैं उनमें सबसे पहले केबल ट्रेज है, उसके बाद केबल्स है, लो वोल्टेज केबल्स हो गए, मीडियम वोल्टेज, इस तरह कंट्रोल केबल्स है, इंस्ट्रूमेंट केबल्स वगैरह, ये चेक किए जाते हैं। कंड्यूट्स और फिटिंग्स चेक किए जाते हैं, डीबीज और पैनल्स चेक किए जाते हैं, ग्लैंड्स एंड लग्स चेक किए जाते हैं, लाइटनिंग फिक्सचर्स भी चेक किए जाते हैं और इसी तरह जो अर्थिंग मटेरियल्स है वो चेक किए जाते हैं। अर्थिंग मटेरियल्स मीन अर्थिंग राड्स और टेप वगैरह। इसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स MIR में रिक्वायर्ड है उनको अगर हम देखें तो हर एक MIR में जो डॉक्यूमेंट्स इंक्लूड होते हैं उनमें सबसे पहले मटेरियल डिलीवरी नोट है जिसे हम शॉर्टली DN कह सकते हैं, मटेरियल सर्टिफिकेट्स हैं, उसके बाद अरामको की वेंडर अप्रूवल है, इंस्पेक्शन चेकलिस्ट इसमें इनके डॉक्यूमेंट्स में शामिल है, कैटलॉग्स और डेटा शीट्स है। इसी तरह ऐसे SO और IEC EE सर्टिफिकेट है। इसके बाद परचेज ऑर्डर कापी है। ऐसे SO और IEC EE सर्टिफिकेट्स के बारे में थोड़ा सा हम बात करते हैं तो ये सर्टिफिकेट जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसे हम कहते हैं सऊदी स्टैंडर्ड्स मेट्रोलॉजी एंड क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन। तो ये सर्टिफिकेट उसका एक मैंडेटरी कंफर्मिटी डॉक्यूमेंट्स होता है जिससे सऊदी मार्केट में एंटर होने वाले तमाम इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स जो है उनकी रेगुलेशन होती है। उसके बाद हम एक QC इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का MIR में रोल को देखते हैं तो सबसे पहले QC इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जो है वो जब मटेरियल रिसीव हो जाती है तो इसकी फ़िज़िकल कंडीशन को चेक करता है। फ़िज़िकल कंडीशन के चेक करने का मतलब ये है कि उसमें कोई डैमेज, इसमें कोई कट वगैरह ये चीज़ें तो नहीं है, इसकी इंसुलेशन वगैरह ठीक है, ये सब कुछ इसकी फ़िज़िकल कंडीशन, रस्टिंग वगैरह तो इसको नहीं हुई है, ये सब कुछ चेक किया जाता है एक QC इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की तरफ से। इसके बाद जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई की जाती हैं, जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं उनको वेरीफाई किया जाता है। उसके बाद अरामको के स्टैंडर्ड्स के साथ इनको कंपेयर किया जाता है। इन सब के बाद, इन सब स्टेप्स के बाद एक QC इलेक्ट्रिकल इंजीनियर डिसाइड करता है कि MIR को अप्रूव करे या रिजेक्ट करे। जो पूरा प्रोसेस फ्लो है इसका
یعنی عملی طریقہ کار اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس میں سب سے پہلا سبمیشن ہے کہ یہ سبمٹ کون کرتا ہے. تو کنٹریکٹر prepares and submit a معیار with supporting documents like material approval request, ٹیسٹ سرٹیفکیٹس, ڈیٹا شیٹس ایٹسٹرا. شارٹلی اس کا یہی مطلب ہے کہ کنٹریکٹر ایم آئی آر کو جمع کرواتا ہے جتنے بھی سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہیں, یعنی ایم اے آر ہو گیا جسے ہم مٹیریل اپروول ریکویسٹ کہتے ہیں, ٹیسٹ سرٹیفکیٹس ہو گئے جتنے بھی اس کے ہیں, ڈیٹا شیٹس وغیرہ, ان سب ڈاکومنٹس کے ساتھ یہ اسے تیار کر کے سبمٹ کرتا ہے. اس کے بعد انسپیکشن ہو جاتی ہے اس کی. تو ایک کیو سی انسپیکٹر ان آرامکو ریپرزنٹیٹیو انسپیکٹ دا مٹیریل فزیکلی اینڈ ریویو ڈاکومنٹیشن. اس کا یہی مطلب ہے کہ کیو سی انسپیکٹر یا کیو سی انجینئر اور ایک آرامکو ریپرزنٹیٹیو جو ہے وہ تمام مٹیریلز کے سرٹیفکیٹس اور ٹیسٹ رپورٹس وغیرہ چیک کرتے ہیں, ان کی فزیکل کنڈیشن کو چیک کرتے ہیں. اس کے بعد ان کی اپروول یا ریجیکشن ہو جاتی ہے. if compliant MIR is approved, if not a non-conformance report may be raised. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دیکھا جائے کہ یہ ٹھیک ہے سب کچھ تو اس کے بعد MIR کو اپروو کیا جاتا ہے, وگرنہ MIR کو ریجیکٹ بھی کیا جاتا ہے. اور اس کی بیسس پہ ایک اور رپورٹ ہے جسے ہم NCR کہتے ہیں, یعنی نان کنفارمنس رپورٹ جو ہے وہ رائز کیا جاتا ہے. اور چوتھے نمبر پر جو اس عملی طریقہ کار میں جو سٹیپ ہے وہ ہے ریکارڈ کیپنگ. تو MIR کو اپروو کرنے کے بعد کیو سی ڈاکومنٹیشن میں آڈٹ اور پروجیکٹ ہینڈ اوور کے لیے اس کے فائل میں رکھا جاتا ہے تاکہ آئندہ کام آ سکے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں پریکٹیکلی ہم دیکھنے جا رہے ہیں کہ کس طرح یہ پریکٹیکلی ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. تو فرض کریں کہ آپ ایک کیو سی الیکٹریکل انسپیکٹر کے طور پر کسی سعودی ارامکو کے پروجیکٹ میں کام کر رہے ہیں. اب اگر دیکھیں تو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے, تو مٹیریل ریسیپشن ہے. مثال کے طور پر بیچ آف کیبل ہے وہ ریسیو ہو جاتی ہے, ارائیو کر جاتی ہے سائٹ پر. اس کے بعد آپ نے ایک MIR جو ہے وہ سبمٹ کرنا ہوتا ہے جتنے بھی سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہے, کیبل ڈیٹا شیٹس, ٹیسٹ رپورٹس اور MIR وغیرہ اس کے ساتھ. اس کے بعد ارامکو کا کوئی انسپیکٹر الیکٹریکل یا اس کا کوئی نمائندہ آ کے ان کیبلز کو جتنے بھی انٹرنیشنل اور نیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان کے اگینسٹ چیک کرتے ہیں, یعنی ان کی انسولیشن ٹائپ کیا ہے, وولٹیج ریٹنگ وغیرہ, یہ سارا کچھ چیک کرتے ہیں. if everything matches the MIR is approved and you can proceed with installation. اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر سب کچھ میچ کر جاتا ہے تو اس کے بعد MIR جو ہے وہ اپرووڈ کر جاتی ہیں اور اس کے بعد آپ انسٹالیشن پر کام کا شروع کر سکتے ہیں. اب اگر ہم دیکھیں تو سب باتوں سے ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ MIR فاؤنڈیشن ہے کسی بھی کیو سی الیکٹریکل انجینئر کے, کیونکہ ارامکو میں ہر مٹیریل کو انسٹال کرنے سے پہلے کیو سی انجینئر کو اپروو کرنا پڑتا ہے. ایک کیو سی الیکٹریکل انجینئر جو ہے وہ مٹیریل کو وینڈر اپروول, ڈاکومنٹس, کوالٹی اور سٹینڈرڈس اس کی چیک کرتا ہے. اس کے بعد انسٹالیشن کے لیے وہ MIR کو اپروو کرتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ہماری چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.